अस्सलाम वालेकुम व्यूज। उम्मीद है आप सब भाई खैरियत से होंगे। व्यूज, आज आपके लिए एक ऐसा मसला लाया हूँ जो कि आपके महबूब को वो 12 घंटे के अंदर इतना दीवाना करेगा कि आप किसी भी लड़की पे करें तो वो लड़की आपके पास आएगी, खुद ही बोलेगा मेरा प्लीज ले लो। ज्यादा क्या आपको समझाऊं, समझदार के लिए इशारा ही काफी है। और वो लड़की इतनी लाजवाब होगा, आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते हैं व्यूज। आज आपको एक ऐसा मंत्र दे रहा हूँ, ये किसी भी आमिलों से आप लेंगे वो आपके इससे बड़े पैसे लेंगे या तो आपको धोखा देंगे। अगर आपका काम नहीं भी करेंगे आपसे पैसे लेंगे। मैं आज आपको ये अमल बिल्कुल फ्री बताने लगा हूँ व्यूज। आप किसी लड़का या लड़की पे कर सकते हैं, लड़का लड़की के लिए कर सकता है, लड़का लड़के के लिए भी कर सकता है, लड़की लड़की के लिए भी कर सकता है, यानी कि औरत औरत के लिए भी कर सकता है। नाजायज और जायज दोनों मोहब्बत के लिए। याद रखें व्यूज, नाजायज और जायज आप करेंगे तो नाजायज करेंगे, उसके गुनाहगार आप खुद होंगे, गुनाह का जिम्मेदार यानी कि आप खुद होंगे। तो व्यूज, आज आपको एक अहम बात और बेहतरीन मंत्र बताता हूँ। ये आम आमिलों के पास नहीं होगा, ये नहीं कहता किसी आमिल के पास नहीं होगा, बल्कि हजारों आमिलों के पास होंगे, मगर वो हकीकी आमिल होंगे, उनके पास होंगे। व्यूज, ये मंत्र उस लड़की पे करने के बाद वो 12 घंटे के अंदर आपको हाजिर होकर कहेगा, जिद्दी से जिद्दी भी लड़की या आंटी मान जाएगी या लड़का मानेगा, प्लीज मेरा ले लो। व्यूज, ये वीडियो मुकम्मल देखें ताकि ऐसा ना हो कि अमल करने में कोई भी यानी गलती हो जाए तो आपका अमल ज़ाया हो जाए, फिर कहेंगे कि आपने गलत अमल बताया। नहीं व्यूज, ये अमल उनको कामयाबी मिलेगी, बल्कि कईयों को कामयाबी पहले भी मिली होगी। आप में से कई व्यूजों को पता ही होगा और ये वीडियो का उन्होंने अपना कई काम निकाले होंगे। व्यूज, आज ये इसके हवाले से आपको ये मंत्र बताऊंगा, तो सबसे पहले ये बताना चाहता हूँ इस वीडियो को अच्छी तरीके से देखें। ऐसा ना हो कि आपसे कोई भी गलती हो और वीडियो में कोई भी मिस हो, यानी कोई भी छोटा सा ना आपसे बड़ी गलती हो जाए अमल के दौरान। ऐसा ना हो कि आपका अमल ज़ाया चले जाए। आप एक टाइम निकाल कर वीडियो देखते हैं इंशाल्लाह आप ये अमल करेंगे, मगर ये अमल आम इंसान भी कर सकता है, आमिल भी कर सकता है और आम आमिल भी कर सकता है जो कि आमिल नहीं है, आम शख्स है, पहली मर्तबा कर रहा है, ये भी कर सकता है। बल्कि यार व्यूज, मैं आपको ये बताना चाहूँ कि ये अमल सिर्फ और सिर्फ उस लड़की पे एक बार करना होगा, वो एक ही बार पागल हो जाएगा। वो अमल का तरीका कार आपको बताता हूँ इंशाल्लाह। व्यूज, आपसे एक अहम बात कहना चाहता हूँ कि अमल के दौरान आप एक ऐसी जगह पे निकले जो कि आपको कोई देखे भी नहीं, यानी अपने घर से बाहर या कमरे के अंदर हरगिज नहीं कर सकते। बाहर तन्हाई में जाए और ताकि कोई आपको डिस्टर्ब करने वाला ना हो, कोई आपको देखे भी ना। और ये काम की कोई टाइम वक्त मुकर्रर नहीं है, आप जिस वक्त करेंगे कर सकते हैं। व्यूज, आप इस अमल की कोई टाइम वगैरह टाइम इसमें कोई भी नहीं है, वक्त जब चाहे कर सकते हैं। अमल में इंशाल्लाह आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी, मगर दिन में करेंगे तो बहुत ही इसका फ़ायदा मिलेगा। अगर रात में करेंगे तो कोई फ़र्क नहीं, रात में भी आपको कामयाबी मिलेगी। जितना दिन में मिलेगा उतना रात में नहीं मिलेगी। अगर दिन में करोगे, सुबह करोगे, तो शाम तक आपका महबूब आपके साथ ही होगा, बल्कि साथ नहीं होगा। जो चाहोगे वो वैसा ही करेगा। ज्यादा समझदार हो वही खुद ही समझ जाओगे। वो लड़की आपको देखना गवारा नहीं करता, बल्कि वो तो आपके बगैर एक मिनट रहना गवारा नहीं करेगा। व्यूज, ये बल्कि पाकिस्तान नहीं, इंडिया, बांग्लादेश व दीगर ममालिक में इन अमलियात को कईयों ने आजमाया। ये इस अमल को मुसलमान गैर मुसलमान दोनों कर सकते हैं, मर्द औरत हाजरीन दोनों भी कर सकते हैं।
اس عمل میں آپ کو بہت ہی فائدہ ملے گا ویوز۔ آپ جاؤ گے دعائیں دیتے جاؤ گے، مگر ایک بار پھر بھی کہہ رہا ہوں، ناجائز اور جائز کام کی آپ خود گناہ کا ذمہ دار ہوں گے۔ تو اس ویوز آپ کو چلیے وقت ضائع کرنے سے پہلے آپ کو وہ عمل بتاتا ہوں۔ وہ عمل آپ کو کرنا ہی کیا ہوگا، یاد رکھیں، وہ عمل آپ کو زبانی یاد کرنا ہوگا۔ چلیے عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ عمل کی طرف بڑھنے سے پہلے آپ توجہ کریں، یہ جو عمل کے سامنے 2 لکھا ہوا ہے، اس عمل کو 2 بار پڑھنا ہی ہوگا، یعنی کہ جس کے سامنے 1 لکھا ہوا ہے اس کو 1 ہی بار پڑھنا ہوگا۔ پھر میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ سرابا محبتن فداتو، سرابا محبتن فداتو، فداتو 1 بار پڑھنا ہی ہوگا۔ اس عمل کو زبانی یاد کرنا ہوگا۔ اس عمل کو دیکھ کر ہرگز نہ کریں، کیونکہ اس عمل میں آپ کو دیکھ کر آپ کو ناکامی بھی ہو سکتی ہے اور خطرہ بھی اس عمل میں ہے۔ اگر دیکھ کر پڑھیں گے تو اس کے نقصان کا ذمہ دار آپ خود ہی بھائی ہوں گے۔ اس عمل کی آئیے زکوٰۃ کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس عمل کی زکوٰۃ کیا ہے وہ آپ کو زکوٰۃ بھی بتاتا ہوں ویوز۔ ایک بار پھر آپ کو عمل بتاتا ہوں، ایسا نہ ہو کوئی غلطی ہو۔ عمل کو اچھی طریقے سے دیکھ لیں اور اسے زبانی یاد کر لیں۔ یہ جو عمل آپ کو بتایا جا رہا ہے، یہ عمل کو اچھی طریقے سے دیکھ لیں ویوز۔ آئیے اس کی زکوٰۃ کی طرف بڑھتے ہیں۔ آپ کو اس کی زکوٰۃ یہ ہے کہ آپ کو کسی بھی پرندے کا پنکھ لینے ہیں، جو بھی پرندہ ہو، اڑنے والا پرندہ ہو، مرغی اور بطخ کے علاوہ جتنے بھی پرندے ہیں ان کے آپ کو 1 سے زائد پنکھ لینے ہیں، 4 5 6 7 جتنے بھی لیں دو، اور اپنے ناپاک بال بھی تراشنے ہیں، کاٹنے ہیں۔ ان کے ساتھ اس کو ملا کے ایک ایسی جگہ پہ دفن کریں جہاں کہ آپ کو کوئی دیکھے بھی نہ، ان کو چھیڑے بھی نہ، ان کو وہاں پہ دفن کر دیں۔ بالوں اور پنکھوں کو اپنے ناپاک بال، یاد رکھنا ناپاک بال، سمجھ رہے نا، سمجھدار کے لیے اشارہ ہی کافی ہے۔ یہ آپ اس کو کوئی ایسی جگہ پہ جنگل میں جائیں یا باہر جائیں، کوئی آپ کو چھیڑنے والا نہ اور بعد میں کوئی اسے دیکھے بھی نہ، وہاں پہ جا کر اس کو دفن کرنا ہے۔ دفن کرنے کے بعد آپ بھائیوں کو تقریباً 50 مرتبہ صرف و صرف 50 مرتبہ اس منتر کو پڑھنا ہی ہوگا جو پہلے میں نے آپ کو بتایا۔ زیادہ نہیں، 50 مرتبہ پڑھ کے آپ کو فوراً ہی اپنا گھر آنا ہوگا، واپس ہی وہاں پہ نہیں دیکھنا ہوگا۔ جب بھی منہ موڑا تو واپس نہیں دیکھنا، اگر دیکھا تو آپ کا عمل ضائع ہوگا۔ یاد کر کے دفن کر کے اس کے اوپر کھڑا ہونا ہے، جو آپ نے دفن کیا اس کے اوپر ہی کھڑا ہونا ہے۔ یہ کامیاب منتر ہے، یہ لاکھوں کا آزمودہ منتر ہے۔ یہ میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں، اوپر کھڑے ہو کر آپ کو کم از کم 50 مرتبہ، صرف و صرف 50 مرتبہ، 50 سے زیادہ بھی نہ پڑے اور کم بھی، یادی زبانی منتر پڑھنا ہوگا آپ کو۔ کسی بھی سے آپ گنتی کر سکتے لیکن 50 پڑھنا ہی ہوگا۔ آپ بھائیوں کو گھر میں آنا ہوگا، تو آپ گھر میں آئے تو آپ کو گھر میں آنے کے بعد آپ اس منتر کو پھر دوبارہ استعمال میں کس طرح لا سکتے ہیں یہ بتا۔ جب بھی آپ کسی لڑکی کو دیکھیں یا کسی لڑکے کو دیکھیں، آپ اس کے لیے کرنا چاہتے ہیں، یہ منتر صرف و صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہوگا۔ کسی بھی چھوٹی سی پتھر پہ پڑھنا ہوگا۔ وہ پتھر کو اس پہ آستے چھوٹی سی باریک سی پتھری نمنا ہو، اس پہ آپ کو 2 مرتبہ پڑھ کر 3 مرتبہ پڑھ کر اس پہ پھینکنا ہے، 3 مرتبہ پڑھ کر اس کی طرف پھینکنا ہے، اور اس منتر کو پڑھنا ہے، صرف 3 مرتبہ لڑکی کی طرف پھینکنا ہے۔ تو آئیے اس منتر کی اجازت بتاتا ہوں ویوز۔ اس منتر کی اجازت میں اپنے ویوز کو عام دیتا ہوں، جو میرے یہ ویڈیو یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں، میں ان کو اس منتر کا اجازت دیتا ہوں، کسی اور کو ہرگز نہیں، کہ جو میرے اگر واٹس ایپ فیس بک پہ اس ویڈیو کو دیکھیں تو اس کو نہیں دیتا ہوں۔ اگر کوئی بھی عمل بغیر اجازت سے کرے گا تو اپنے نقصان کا ذمہ دار خود ہوگا۔ تو میں اجازت صرف اس کو ہی دیتا ہوں جو میرے یوٹیوب پہ ویڈیو تمام کے تمام ویڈیو مکمل دیکھے، کمپلیٹ۔ اگر کوئی ذرا سا بھی مس کیا تو اس کی اجازت نہیں۔ خدا حافظ، ایک نئے ویڈیو کے ساتھ پھر آؤں گا آپ کے ساتھ۔